अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इमरान राजा। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाकिस्तान सबसे पहले। नमाज की पाबंदी करें, इसमें सबका फ़ायदा है। मोइशियत के चैम्पियन, अलम बरदार, उसको संभालने वाले, दुनिया में उसके मुहाफ़िज़, दुनिया में उसको संभालने वाले, पूरी दुनिया में उसको देखने वाले प्यारे प्यारे पीएम शहबाज शरीफ ने बढ़ा दिया 30 रुपये पेट्रोल मसनूइयात में इजाफ़ा। क्योंकि घुटने टेके बड़े खूब मिफ्ता इस्माइल ने, तगड़े किस्म के, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई। उनको भेजा गया कि बेटा वापस जाओ पाकिस्तान, तो फिर होगा तुमसे बातचीत और समझौता। अच्छा, मज़े की बात यह है कि पोजीशन इतनी टाइट है कि मिफ्ता साहब जो कैंडीलैंड के ओनर भी हैं, बारहा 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 पीटीआई फॉर्मर प्रेसिडेंट के वज़रा और MNA ने दे मेड देम रियलाइज़ कि जितनी आपकी कंपनी कैंडीलैंड पीटीआई के दौर में तरक्की में आई है, उतनी कभी भी नहीं आई। लेकिन वो एक खूबसूरती ये है कि एक पर्दा होता है आंखों पे डला हुआ। अब उसको बेगैरती का कहें या गैरत का कहें या इज़्ज़त का कहें या मोहब्बत का कहें अपनी पार्टी के साथ, वो पर्दा नहीं हटता कभी भी किसी भी सूरत में। तो वो पर्दा नहीं हटा, लेकिन काम इतना हो गया हुआ है कि एक तो इंटरव्यूज़ में मुफ्ता इस्माइल साहब मान गए थे कि वाकई तरक्की हुई है। बार बार आके मिफ्ता इस्माइल टीवी पे ये एक्सप्लेन करते थे बाकायदा, विद पेपर्स, विद डॉक्यूमेंट्स, इन रिटन और नॉट इन रिटन। वो एक्सप्लेन करते थे आके कि जी ये देखें, इस तरह होती है मैशियत, इस तरह बढ़ती है पेट्रोल की कीमतें, इस तरह ये होता है, इस तरह वो होता है। 1 रुपया भी बढ़ जाए तो तबाही है, 2 रुपये भी बढ़ जाए। इन्होंने 10 रुपये बढ़ा दिए, जो आज तक कभी नहीं हुआ। वो फुटबॉल और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के जो चैम्पियन थे नारोवाल वाले, हमारे एहसन इकबाल साहब, उन्होंने भी अरबों खाया बकौल इंफॉर्मेशन ऑन बेस्ड ऑन पीटीआई गवर्नमेंट। उन्होंने भी तुन के खाया। तो वो भी आके कहते थे 10-11 रुपये बढ़ गया तो ये तो इतनी मुल्क की मतलब कभी भी नहीं बढ़ा। अब 30 रुपये आज इन्होंने बढ़ाया है इकट्ठा गोडे टेक के, और ये बेला झिझक ये कहेंगे कि सारा गंद 3.5 साल में पीटीआई ने डाला। अब मैं नहीं मानता कि 70 साल में से 40 साल फ़ौज ने तबाह किया, 30 साल मोहम्मद नवाज शरीफ उसके एक फैमिली ने तबाह किया, जरदारी और बेनज़ीर ने तबाह किया। ठीक है जी, तबाह ही किया ना। मतलब ये दुनिया के नक्शे पे अगर आप मुल्क का साइज़ देखें, 70 साल में अगर ये कामयाबी में नहीं जा सका, इंडिया चला गया हमसे। हमारी प्लानिंग जो हम कर रहे थे साउथ कोरिया, वो हमारी प्लानिंग पे वर्किंग करके उसको इम्प्लीमेंट करके अपने मुल्क में वो कामयाब हो गए। हम नहीं कामयाब हुए क्योंकि चोर हैं हम। बेसिकली मेरे समेत हम चोर हैं, हमारे खून में है चोरी, झूठ, मुनाफकत, बदतमीज़ी, मुफाद परस्ती, बिल्कुल। तो अब उस सारी चीज़ों को जब आप सिनेरियो जोड़ते हैं ना, तो एक शक्ल आती है बेइज्जती वाली एक शक्ल आती है। ठीक है, अब वो बेइज्जती आप कितनी बढ़ा लें उसमें कोई नहीं, मतलब 30 रुपये बेइज्जती है ना, 30 रुपये आपने बढ़ा दिए, मतलब सैकड़ों गालियाँ आपको रोज़ पड़ेंगी, सैकड़ों गालियाँ। लेकिन आप प्रोटोकॉल में फिर रहे हैं, पुलिस आपके आगे पीछे, आप सरकारी घरों में रह रहे हैं। इससे उतरेंगे फिर ये ग़ुलाम कौम है, ग़ुलाम ज़हनियत है, गंदे लोग, झूठे अवाम, सब हम लोग बेकार, आप लोगों की बातों में आने वाले। फिर आप मौजें करेंगे। बिजनेसेस आपके इधर हैं, बिज़नेस आपके ताल्लुकात, आपकी प्रॉपर्टी सब कुछ है इधर है मुल्क में। मतलब ये तमाशा है, आपने लगाए रखना है। अच्छा, बड़ी वैसे मज़ाइका खेज़ बात है आजकल जो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई है कि लोग डरन डे जी असी आटे की बोरी खोलांगे तो विचों शहबाज शरीफ का कच्छा ना निकल आए या कमीज़ ना निकल आए। शेम ऑन यू एज ए PM, शेम ऑन यू। लेकिन वो आप में है नहीं ना।
آپ کی فیملی میں کسی میں نہیں، اور آنے والی نسلوں میں 10 میں بھی نہیں ہوگی، کیونکہ جس کانفیڈنس کے ساتھ آپ لوگوں نے حرام کھایا ہے، آپ لوگوں میں یہ نہیں آئے گی شرم. تو میں اب کچھ بھی نہیں کہہ سکتا اس بات کو کہ آٹے دی بوری نہیں کھولن دے جی کہ وچوں شہباز شریف دی شلوار یا کچھا نہ نکل آئے. پی ایم ہے آپ ملک کے، اور اس بات پہ آپ مجھے اٹھوا بھی سکتے ہیں، مروا بھی سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا بچپن سے یہ شوق ہے کہ جو آپ کے خلاف بولتا ہے آپ اس کے ساتھ سب کچھ کر گزرتے ہیں. تو کوئی بات نہیں، زندگی ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے زندگی موت. تو میرا ایک ویری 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 امپورٹنٹ کویشچن ہے اپنی ملک سے کی عوام سے، اور اپنے ملک کے لوگوں سے، اور اپنے ملک کے کرتا دور سے. آن وچ کیپیسٹی بی بی صفدر روز آ کے پریس کانفرنس کرتی ہے؟ اس عورت کی اوقات بتا دیں مجھے، سوائے یہ کہ وہ 3 ٹائمز فارمر پرائم منسٹر کی بیٹی ہے. ٹھیک ہے جی، مجھے کائنڈلی پلیز یہ بتا دیں کوئی بھی کہ آن وچ کیپیسٹی شی از ایلیجیبل کہ وہ روز آ کے 100 بندوں کے آگے پریس کانفرنس کر کے جائے. بی بی صفدر، ٹھیک ہے. میں تو ڈیمانڈ کرتا ہوں ایک بڑی آج جانا ڈیمانڈ ہے، ایک دن میک اپ کے بغیر بھی آ کے پریس کانفرنس یا جلسہ کر لیں. میں دیکھوں گا آگے کتنے لوگ بیٹھتے ہیں. دوڑ ہی جائیں گے سارے، شاید اگر شیشہ لگا دیں آگے تو یہ بی بی خود بھی دوڑ جائے میک اپ کر کے یہ، اور 2-3 بندے لے کے. اور وہ مطلب اتنا ان سے نہیں ہوتا کہ ان کا مطلب جس عورت سے اپنا دوپٹہ نہیں سنبھالا جاتا اس نے ملک کیا سنبھالنا ہے. 2 پنے لگا لینا، کوئی بھی چول جی عورت 2 پنے لگا لینا دوپٹے کو تو وہ دوپٹہ ہلے نا. یہ ساری تقریر اپنا دوپٹہ ہی لاتی رہتی ہے، سیٹ کرتی رہتی ہے، سمجھ سے باہر. ایک کیپیسٹی بتا دیں اس کی کیا ہے کہ یہ روز آ کے پریس کانفرنس کرتی ہے اور ملک کے فیصلے کرتی ہے اور ملک کو ڈکٹیشن دیتی ہے اور ملک کو بتاتی ہے کہ جی آپ کے ساتھ یہ زیادتی ہوگی، آپ کے ساتھ یہ ہوگی. میں اور میرے ابا چاچے کو تو اس نے کچھ بھی نہیں سمجھتی نا، نہ کزن کو. میں اور میرے ابا نہیں سنبھالا وہ ملک. ہاں میں کیپیسٹی ہے ملک سنبھالنے کی. اور اس کے بعد 2 سوال میرے مریم چارجر سے ہیں. ایک تو وہ اپنا میک اپ آرٹسٹ بتا دیں کون ہے. مطلب وہ دن بدن ایسی لگنا شروع ہو گئی ہیں کہ حکومت میں ہے نا، پیسے زیادہ کھا رہی ہیں، حرام کھا رہی ہیں زیادہ، تو زیادہ ان کے چہرے پہ پیسے لگ رہے ہیں. اور دوسرا وہ جو رولکس پہن کے جو ایسے انگلی کر کر کے نا، رولکس پہن کے جو ایسے کرتی ہیں، وہ رولکس ان کو کس نے دی؟ اپنی تو آپ کی اوقات نہیں، آپ کی والدہ کیا تھیں اور آپ کیا ہیں، آپ کی نہیں اتنی اوقات. لیکن مجھے پلیز کائنڈلی عوام کو آ کے نا بتائیں یہ رولکس آپ کے پاس کیسی آئی. تیسرا افسوس میرا آئی کے سے ہے، عمران خان سے. ناٹ ڈیلائٹیڈ ناٹ ہیپی کہ آپ اٹھ کے کیوں گئے. عوام مروا کے، عوام کا نقصان کرا کے، ان کی گاڑیاں تلوا کے، سب کچھ کرا کے آپ اٹھ کے. یہ آپ جتنی مرضی آ کے ٹی وی پہ بونگیاں ماریں کہ خون ریزی ہو جانی تھی، فلانی ریزی ہو جانی تھی، کرواتے نا بھائی، کرواتے، خود بھی اترتے، 2-4 گولیاں خود بھی کھاتے، ملک بن جاتا. یہ وہی فوج ہے، یہ وہی جج ہے، یہ وہی عدلیہ ہے، یہ وہی بیوروکریسی ہے، یہ وہی پی ڈی ایم کا مکس چار ہے. ٹھیک ہے، مجھے نہیں پتہ. اور پلیز کائنڈلی اگر آپ کو کوئی پتہ نہیں کس پین خان نے گارنٹی دی تھی اس کا نام بتائیں آ کے، یا پھر اس دفعہ آپ کے ساتھ تو عوام نکل ہی نہیں. فرسٹلی اگر نکلتی ہے نا تو صاحب بہادر اب ڈی چوک چھوڑ کے جانا مت، جو مرضی ہو جائے عوام تیرے پیچھے نکلے گی، لیکن اب ڈی چوک نہ چھوڑنا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.